कारी भेजे, हत्ता के नाचने गाने वालों को भी हिदायत दे के आपके सामने खड़ा कर दिया था और वो भी यही कह रहे थे लोगों अल्लाह की तरफ आ जाओ, वहाँ कोई उज़र चलने वाला नहीं, अल्लाह दुनिया में सारे उज़र पूरे किए जा रहे हैं। मेरे भाइयों, हमने तो पाँव में घुंघरू सजाए हुए थे, आज अल्लाह पाक ने अपने रास्ते में चला दिए। हमने तो सरों पे दुपट्टे सजाए हुए थे, आज अल्लाह पाक ने अमामे सजा दिए। हमने तो चेहरों पे मेकअप सजाए हुए थे, आज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर सजा लिया। जिन लोगों घरों में नाचने गाने जाते थे, आज दीन का पैगाम लेकर उन घरों में पहुंच रहे हैं। ये है ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह से होता है, अल्लाह के गैर से कुछ नहीं होता। तो मेरे भाइयों, हमें देखकर नसीहत पकड़ लो। अल्लाह तो कुरान में साफ साफ फरमा रहा है, हमने अक्लमंदों के लिए खोल खोल के निशानियां और नसीहतें बयान फरमाई। बेअक्लों को तो अल्लाह कह रहा है, उनकी आंखें हैं वो देखते नहीं, उनके कान हैं वो सुनते नहीं, उनके दिल हैं वो सोचते नहीं, ये बेअक्ल है और अक्ल रखने वाले ही नसीहत को कबूल करते हैं। माशाअल्लाह। तो मेरे भाइयों, कहते हैं जहां में है इबरत के हर सौ नमूने, मगर तुझको अंधा किया रंगो बूने। कभी गौर से ये भी सोचा है तूने, जो मामूर थे वो महल अब हैं सोने। मिले खाक में अहले शाह कैसे कैसे, मकी हो गए लामका कैसे कैसे। हुए नामवर बेनिशां कैसे कैसे, जमी खा गई आसमां कैसे कैसे। अजल ने न छोड़ा न किसरा न धारा, इससे सकंदर सा फाता बिहारा। हर एक लेके क्या क्या न हसरत सधारा, पड़ा रह गया यूं ही ठठा सारा। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। तो मेरे भाइयों, आज नहीं तो कल हमने सब ने ये दुनिया छोड़कर जाना ही जाना है। हम समझते हैं जिसको हम दफनाए बस इसी ने मरना था, हमने तो मरना ही नहीं है। मेरे भाइयों, हम कोई लोहे का सर साथ लेकर नहीं आए हुए, आज नहीं तो कल हमने ये दुनिया छोड़कर जाना ही जाना है। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अक्लमंद इंसान वो है जो मरने से पहले मरने की तैयारी कर ले। तो मेरे भाइयों, अगर हम जैसे नाचने गाने वाले इस काम में लग चुके हैं, मरने की तैयारी में लग चुके हैं, तो आप लोगों के लिए कोई मुश्किल नहीं है। अगर हम इस काम को मकसद बनाकर कर सकते हैं, आप लोगों के लिए कोई मुश्किल नहीं है। तो मेरे भाइयों, कब तक गफलत में सोते रहोगे, आखिर एक दिन बेदार हो जाओगे। इससे पहले कि दुनिया की गिरफ्त हम पर मजबूत हो जाए, खुद को इसकी कैद से छुड़ा लो। अल्लाह की तौफीक और सआदत मंदी की बात समझो कि अल्लाह पाक ने पाकिस्तान मुल्क को अंबिया वाला काम दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का परचम पूरी दुनिया में लहरा दो। तो मेरे भाइयों, हम तो इस काम को करने के लिए मौत तक इरादा करते हैं। माशाल्लाह, सब भाइयों का इरादा है इंशाअल्लाह। अल्लाह इस कलमे को लेकर दुनिया तक पहुंचने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह। क्या है बुजुर्गों, मेरे लोग क्या मेरा कारी भेजे, हत्ता के नाचने गाने वालों को भी हिदायत दे के आपके सामने खड़ा कर दिया था और वो भी यही कह रहे थे लोगों अल्लाह की तरफ आ जाओ, वहाँ कोई उज़र चलने वाला नहीं, अल्लाह दुनिया में सारे उज़र पूरे किए जा रहे हैं। मेरे भाइयों, हमने तो पाँव में घुंघरू सजाए हुए थे, आज अल्लाह पाक ने अपने रास्ते में चला दिए। हमने तो सरों पे दुपट्टे सजाए हुए थे, आज अल्लाह पाक ने अमामे सजा दिए। हमने तो चेहरों पे मेकअप सजाए हुए थे, आज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर सजा लिया। जिन लोगों घरों में नाचने गाने जाते थे, आज दीन का पैगाम लेकर उन घरों में पहुंच रहे हैं। ये है ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह से होता है, अल्लाह के गैर से कुछ नहीं होता। तो मेरे भाइयों, हमें देखकर नसीहत पकड़ लो। अल्लाह तो कुरान में साफ साफ फरमा रहा है, हमने अक्लमंदों के लिए खोल खोल के निशानियां और नसीहतें बयान फरमाई। बेअक्लों को तो अल्लाह कह रहा है, उनकी आंखें हैं वो देखते नहीं, उनके कान हैं वो सुनते नहीं, उनके दिल हैं वो सोचते नहीं, ये बेअक्ल है और अक्ल रखने वाले ही नसीहत को कबूल करते हैं। माशाअल्लाह। तो मेरे भाइयों, कहते हैं जहां में है इबरत के हर सौ नमूने, मगर तुझको अंधा किया रंगो बूने। कभी गौर से ये भी सोचा है तूने, जो मामूर थे वो महल अब हैं सोने। मिले खाक में अहले शाह कैसे कैसे, मकी हो गए लामका कैसे कैसे। हुए नामवर बेनिशां कैसे कैसे, जमी खा गई आसमां कैसे कैसे। अजल ने न छोड़ा न किसरा न धारा, इससे सकंदर सा फाता बिहारा। हर एक लेके क्या क्या न हसरत सधारा, पड़ा रह गया यूं ही ठठा सारा। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। तो मेरे भाइयों, आज नहीं तो कल हमने सब ने ये दुनिया छोड़कर जाना ही जाना है। हम समझते हैं जिसको हम दफनाए बस इसी ने मरना था, हमने तो मरना ही नहीं है। मेरे भाइयों, हम कोई लोहे का सर साथ लेकर नहीं आए हुए, आज नहीं तो कल हमने ये दुनिया छोड़कर जाना ही जाना है। तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अक्लमंद इंसान वो है जो मरने से पहले मरने की तैयारी कर ले।
تو میرے بھائیوں اگر ہم جیسے ناچنے گانے والے اس کام میں لگ چکے ہیں, مرنے کی تیاری میں لگ چکے ہیں, تو آپ لوگوں کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اگر ہم اس کام کو مقصد بنا کر سکتے ہیں, آپ لوگوں کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. تو میرے بھائیوں کب تک غفلت میں سوتے رہو گے؟ آخر ایک دن بیدار ہو جاؤ گے. اس سے پہلے کہ دنیا کی گرفت ہم پر مضبوط ہو جائے, خود کو اس کی قید سے چھڑا لو. اللہ کی توفیق اور سعادت مندی کی بات سمجھو کہ اللہ پاک نے پاکستان ملک کو انبیاء والا کام دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا پرچم پوری دنیا میں لہرا دو. تو میرے بھائیوں ہم تو اس کام کو کرنے کے لیے موت تک ارادہ کرتے ہیں. ماشاءاللہ آپ سب بھائیوں کا ارادہ ہے انشاءاللہ. اللہ اس کلمے کو لے کر دنیا تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کیا لفظ کو حاجی میرے لوگ کیا ویڈیو میرا پاس ہو رہا ہے. کاری بھیجے, حتیٰ کہ ناچنے گانے والوں کو بھی ہدایت دے کے آپ کے سامنے کھڑا کر دیا تھا, اور وہ بھی یہی کہہ رہے تھے لوگوں اللہ کی طرف آ جاؤ, وہاں کوئی عذر چلنے والا نہیں. اللہ دنیا میں سارے عذر پورے کیے جا رہے ہیں. میرے بھائیوں ہم نے تو پاؤں میں گھنگرو سجائے ہوئے تھے, آج اللہ پاک نے اپنے رستے میں چلا دیے. ہم نے تو سروں پہ دوپٹے سجائے ہوئے تھے, آج اللہ پاک نے امامے سجا دیے. ہم نے تو چہروں پہ میک اپ سجائے ہوئے تھے, آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور سجا لیا. جن لوگوں گھروں میں ناچنے گانے جاتے تھے, آج دین کا پیغام لے کر ان گھروں میں پہنچ رہے ہیں. یہ ہے لا الہ الا اللہ. اللہ سے ہوتا ہے, اللہ کے غیر سے کچھ نہیں ہوتا. تو میرے بھائیوں ہمیں دیکھ کر نصیحت پکڑ لو. اللہ تو قرآن میں صاف صاف فرما رہا ہے, ہم نے عقل مندوں کے لیے کھول کھول کے نشانیاں اور نصیحتیں بیان فرمائی. بے عقلوں کو تو اللہ کہہ رہا ہے ان کی آنکھیں ہیں وہ دیکھتے نہیں, ان کے کان ہیں وہ سنتے نہیں, ان کے دل ہیں وہ سوچتے نہیں. یہ بے عقل ہے, اور عقل رکھنے والے ہی نصیحت کو قبول کرتے ہیں. تو میرے بھائیوں کہتے ہیں جہاں میں ہے عبرت کے ہر سو نمونے, مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بونے. کبھی غور سے یہ بھی سوچا ہے تو نے, جو معمور تھے وہ محل اب ہیں سونے. ملے خاک میں اہل شاہ کیسے کیسے, مکی ہو گئے لامکاں کیسے کیسے. ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے, زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے. اجل نے نہ چھوڑا نہ کسرا نہ دھارا, اس سے سکندر سا فاتح بھی ہارا. ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا, پڑا رہ گیا یوں ہی ٹھٹھا سارا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. تو میرے بھائیوں آج نہیں تو کل ہم نے سب نے یہ دنیا چھوڑ کر جانا ہی جانا ہے. ہم سمجھتے ہیں جس کو ہم دفنائے بس اسی نے مرنا تھا, ہم نے تو مرنا ہی نہیں ہے. میرے بھائیوں ہم کوئی لوہے کا سر ساتھ لے کر نہیں آئے ہوئے, آج نہیں تو کل ہم نے یہ دنیا چھوڑ کر جانا ہی جانا ہے. تو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عقل مند انسان وہ ہے جو مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کر لے. تو میرے بھائیوں اگر ہم جیسے ناچنے گانے والے اس کام میں لگ چکے ہیں, مرنے کی تیاری میں لگ چکے ہیں, تو آپ لوگوں کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اگر ہم اس کام کو مقصد بنا کر سکتے ہیں, آپ لوگوں کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. تو میرے بھائیوں کب تک غفلت میں سوتے رہو گے؟ آخر ایک دن بیدار ہو جاؤ گے. اس سے پہلے کہ دنیا کی گرفت ہم پر مضبوط ہو جائے, خود کو اس کی قید سے چھڑا لو. اللہ کی توفیق اور سعادت مندی کی بات سمجھو کہ اللہ پاک نے پاکستان ملک کو انبیاء والا کام دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا پرچم پوری دنیا میں لہرا دو. تو میرے بھائیوں ہم تو اس کام کو کرنے کے لیے موت تک ارادہ کرتے ہیں. ماشاءاللہ آپ سب بھائیوں کا ارادہ ہے انشاءاللہ. اللہ اس کلمے کو لے کر دنیا تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے.